बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले इंडेक्स को अगर देखें तो KSE 100 इंडेक्स ने जो अपना हाई बनाया आज, वो एक नया ऑल टाइम हाई था जो कि 64,038 पे था, जिधर इंडेक्स ने तकरीबन 1,082 पॉइंट गेन किए थे। उसके बाद इंडेक्स की अगर लो की बात करें तो इंडेक्स का लो 63,188 पे था, जिधर इंडेक्स ने तकरीबन 232 पॉइंट गेन किए थे। उसके बाद इंडेक्स की क्लोजिंग देखें तो वो 63,917 पे है, जिधर इंडेक्स ने तकरीबन 961 पॉइंट गेन किए हैं। ओवरऑल वॉल्यूम की बात की जाए तो 515 मिलियन के शानदार से वॉल्यूम आज ट्रेड हुए हैं KSE 100 इंडेक्स में। पहले मैं सोच रहा था कि ये हो सकता है कि ऑल टाइम हाई वॉल्यूम हो, लेकिन फिर पीछे जाके मैंने देखा तो तकरीबन 2022 में 600 मिलियन से भी ज्यादा के वॉल्यूम ट्रेड हो चुके हैं एक दिन में। अगर हम कल वाले स्टॉप लॉस लेवल की बात करें, जो कल रात वाली वीडियो में बात की थी जिसपे, तो वो लेवल था तकरीबन 62,750 का, जिसको आज इंडेक्स ने मुड़ के भी नहीं देखा। अगर इंडेक्स के हाई लेवल से लेके क्लोजिंग तक बात करें तो इंट्राडे में इंडेक्स तकरीबन 121 पॉइंट की करेक्शन ऑलरेडी ले चुका है। टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो KEL में सबसे ज्यादा वॉल्यूम जनरेट हुए 143 मिलियन के, WTL में 56 मिलियन, हास्कोल में 54 मिलियन, PRL में 42 मिलियन, PPL में 35 मिलियन, सिनर्जी में 34 मिलियन, सरल में OGDC में 28 मिलियन के, GGL में 25 मिलियन और ट्रीट के राइट शेयर में 24 मिलियन के। पॉजिटिव पॉइंट कंट्रीब्यूटर स्टॉक वाइज देखें तो MEBL ने 90 पॉइंट कंट्रीब्यूट किए, HBL 88 पॉइंट, TRG 78, PPL 74, सिस्टम 66, मारी 64, एंग्रो 35, सबको 29 पॉइंट, OGDC 28, DAWH 27 पॉइंट। माइनस पॉइंट कंट्रीब्यूटर में देखें तो PAKT ने माइनस पॉइंट कंट्रीब्यूट किए 19 पॉइंट, MTL 5, AICL 5 पॉइंट, मरी ब्यूरी 3 पॉइंट, GHGL 2 पॉइंट, गोलमन टेक्सटाइल 2 पॉइंट, EPCL 2 पॉइंट, RMPL 2 पॉइंट, INDU 1 पॉइंट और क्वार्ट सीमेंट 1 पॉइंट। उसके बाद अगर सेक्टर वाइज पॉइंट कंट्रीब्यूटर देखें, बैंक सेक्टर आज चला, उसके बाद ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन सेक्टर चला, टेक्नोलॉजी सेक्टर चला, फर्टिलाइजर चला और सीमेंट चला। टॉप ट्रेड सेक्टर देखें तो पावर में सबसे ज्यादा वॉल्यूम आज जनरेट हुए 155 मिलियन के, टेक्नोलॉजी में 149 मिलियन के, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज में तकरीबन 89 मिलियन के, रिफाइनरी में 84 मिलियन के और ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज में 65 मिलियन के। डॉलर एक्सचेंज रेट देखें तो कल के मुकाबले में डॉलर और भी गिरा है नीचे तकरीबन 24 पैसे। उसके बाद एक ये भी गुड न्यूज थी जिसकी वजह से इंडेक्स ने कुछ अच्छा परफॉर्म किया। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए 65 करोड़ 88 लाख डॉलर कर्जे की मंजूरी दे दी, तो इससे भी हमारा जो एक्सचेंज रेट है डॉलर का वो मुस्तहकम होगा। ये न्यूज काफी पुरानी थी, मेरे ख्याल से 2-4 माह पुरानी ये न्यूज थी। PTCL जो टेलेनॉर को ले रहा है, तो अभी ये इस डील को फाइनलाइज कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो है PTCL के स्टॉक में अच्छी मूव देखी जा रही है पिछले 2-3 दिन से। उसके बाद स्टॉक्स में मूवमेंट की बात करें तो तकरीबन तमाम ही स्टॉक ने मूव दिखाई है, क्योंकि इंडेक्स का लेवल ही इतना हाई है कि तमाम स्टॉक ही चले। अगर किसी ने YouTube पे भी कोई चीज बताई थी वो भी चली, अगर किसी ने पेड ग्रुप में कोई चीज बताई थी वो स्टॉक भी चल गया, और अगर किसी ने वैसे तुक्के से कोई चीज ले ली थी तो वो भी चल गई, क्योंकि इंडेक्स का लेवल इतना हाई है, तमाम स्टॉक प्राइसेस हाई हैं, जिसकी वजह से कचरा भी चल गया आज। नेक्स्ट अगर इंडेक्स के रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो वो 64,000 पे है, उसके बाद 64,500 पे और उसके बाद 65,000 पे। और सपोर्ट लेवल की बात अगर करें तो इंडेक्स के पास नीचे जो पहली सपोर्ट है वो तकरीबन 63,500 पे है, उसके बाद 63,200 पे और उसके बाद तकरीबन 62,800 पे। तो अगर स्टॉप लॉस की बात करें तो क्योंकि इंडेक्स की क्लोजिंग आज 63,917 पे हुई है, तो आप तकरीबन 150-200 पॉइंट नीचे का स्टॉप लॉस जो है कंसीडर कर सकते हैं। 63,800 कह लें, 63,750 कह लें। इससे ऊपर अगर इंडेक्स इसको ब्रेक करके ऊपर जाता है तो फिर आप चिल कर सकते हैं और न्यू बाइंग की तरफ जा सकते हैं और आराम से प्रॉफिट अपना बुक कर सकते हैं। लेकिन अगर 63,800 को सस्टेन नहीं करता इंडेक्स और नीचे जाता है अपनी पहली सपोर्ट की तरफ तकरीबन 63,350 63,500 पे, तो फिर उधर हमें जल्दी जल्दी अपना प्रॉफिट जो है बुक करना होगा और स्टॉक रिलीज करने होंगे। वैसे भी मैं तो तकरीबन 2 स्टॉक में आ गया हूं, पहले 4 स्टॉक थे, आज मैंने 2 और क्लियर किए और सिर्फ 2 स्टॉक मेरे पास हैं अब। उसके बाद अगर फौजी सीमेंट की बात करें तो कुछ भाई मुझे ग्रुप में पर्सनल आके कहते हैं, जो कि हमारे ग्रुप मेंबर है, वो पर्सनल में आके मुझे कहते हैं कि हमें बता दिया करें आप क्या जमा कर रहे हैं। जैसे कि पीछे शेल में मैं इन आउट कर रहा था और साथ में डोल में भी, तो अभी मैं 2 मेन स्टॉक में काम कर रहा हूं। एक तो डोल में करने का इरादा मेरा, और उसके बाद आज भी मैंने ग्रुप में भी ये भाई कॉल लगाई थी कि FFC को मैं पकड़ रहा हूं,
اور یہ نیچے گیا تھا جب، تب میں نے نیوزز چیک کی تھی اس کی، جب یہ تقریباً 20-30 پہ تھا، 20-28 پہ تھا، تو کوئی ایسی بیڈ نیوز نہیں تھی اس میں. تو اس کے بعد میں نے اپنے بروکر فرم سے بھی بات کی کہ میں نے کہا فوجی سیمنٹ کو کیا مسئلہ ہے، وہ کہتے ہیں کچھ نہیں، ویسے ہی ڈرا رہا ہے. تو پھر میں نے اس کو ایکومولیٹ کرنا شروع کیا ہے. اگر انڈیکس ایسے ہی موو کرتا رہا تو فوجی سیمنٹ آپ کو 22, 23, 24 کا لیول دکھا سکتا ہے انشاءاللہ. انٹراڈے ٹریڈ کے لیے آپ کو ٹریڈ ریکومنڈیشن دی تھی صبح تقریباً 11:10:46 پہ. MACFL کی آپ کو بائی کال دی تھی کہ اس کو 22 سے لے کے 22-20 تک بائی کر لیں. اس کے بعد اس نے اپنا جو ڈے ٹریڈ میں ہائی دکھایا وہ 23-25 کا تھا، آپ کو 22-25 میں لینے کو بولا تھا. تو انٹراڈے ٹریڈ میں 22 روپے کا سٹاک تھا اور آپ کو 1 روپیہ دے گیا. اگر نیکسٹ سٹاک کی بات کریں تو کلوور پاکستان کی بائی کال آپ کو دے دی تھی، یہ سیم وہی بائی کال سامنے میں نے لگائی ہے، اور آپ کو بولا تھا کہ اس کو 24-50 پر آپ بائی کر سکتے ہیں اور 26 پر آپ اس کو سیل کر سکتے ہیں. تو آج اگر ڈے رینج میں دیکھیں تو دیکھیں اس نے کیپ کی ہے اور اسی کو آگے بھی آپ کنسیڈر کر سکتے ہیں. یہ آپ کو انشاءاللہ 30 سے اوپر کی موو دکھا سکتا ہے، 30-32 کو جا کے یہ ٹچ کر سکتا ہے. تو اس میں تھوڑا ٹائم لگ سکتا ہے، 2 دن لگ جائیں، 4 دن لگ جائیں، 1 ویک لگ جائے، لیکن یہ آپ کو اچھی موو دکھا سکتا ہے آگے. اس کے بعد جو دوسری بائی کال آپ کو دی تھی وہ برجر پینٹ کی تھی. اس کا آپ کو پلان 1 بولا تھا کہ اس کو بائی کریں 80 سے لے کے 80-30 تک، اور آپ اس کو سیل کر سکتا تقریباً 83 پہ 86 پہ. اور دوسرا پلان تھا اس کا کہ اس کو 87 سے اوپر جا کے پکڑیں اور پھر آپ اس کا جو ٹارگٹ پرائز ہے وہ 91 پہ رکھ سکتے ہیں. اگر ڈے رینج میں آج دیکھیں تو آج بھی یہ 82 سے لے کے 90 تک موو کرتا رہا ہے برجر پینٹ. اور دوسرا اگر بائی پلان غور سے دیکھیں تو آپ کو یہی بولا تھا کہ 87 سے اوپر آپ اس کو پکڑ سکتے ہیں. تو اگر آج آپ نے اس کو بائی کیا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں بائی کیا تو 87 سے اوپر دوبارہ اس کو پکڑا جا سکتا ہے اور یہ آپ کو تقریباً 112-110 کا لیول دکھا سکتا ہے. اس کے بعد ٹی آر جی کے پاس بھی ایک گڈ نیوز تھی آج، جس کی وجہ سے اس کو کیپ لگا. جب یہ میرے پاس تھا ٹی آر جی، تب ٹی آر جی والے لڑکیاں چھڑا کرتے تھے، ان کے کوئی نہ کوئی سکینڈل آ جاتے تھے باہر، جس کی وجہ سے میں نے لاس بک کیا ٹی آر جی میں. اب جب میرے پاس ٹی آر جی نہیں ہے تو ان کی گڈ نیوز آنی شروع ہو گئی ہیں. اس کے بعد فیپیلیپی دیکھیں تو بینکس نے آج پھر ہیوی سیلنگ کی اور پروفٹ بک کیا. 2.26 ملین کی سیلنگ کی بینکس نے، بروکر نے آج سیلنگ کی 1.04 ملین کی، کمپنیز نے بائی کیا آج 2.41 ملین کا، فورن کارپوریٹس نے بائی کیا 2.65 ملین کا، انڈیویجولز نے سیل کیا 0.52 ملین کا، تقریباً ½ ملین کا، انشورنس کمپنیز نے پروفٹ بک کیا 0.89 ملین کا، میوچل فنڈ نے بائنگ کی تقریباً ½ ملین کی، ادر آرگنائزیشن نے بھی سیلنگ کی 0.39 ملین کی، اوورسیز پاکستانی نے سیلنگ کی 0.41 ملین کی. کل بائر صرف ایک تھا، فورن کارپوریٹس، اور ساتھ میں انڈیویجولز تھا. اور آج جو ہے 3 ادارے آپ کے بائنگ پہ ہیں، کمپنیز بائنگ پہ ہیں، فورن کارپوریٹس بائنگ پہ ہیں اور میوچل فنڈ بائنگ پہ ہے. اور اس کے بعد اگر انڈیکس کی کلوزنگ کو دیکھیں تو لگ رہا ہے کہ انڈیکس انشاءاللہ کل اوپر کی موو بنائے گا. باقی سٹاپ لاس آپ کو بتا دیا ہے، لیول آپ کو بتا دیے ہیں، بائی کال گروپ میں شیئر کر دی تھی. باقی انالیسس بھی صبح انشاءاللہ پری اوپن مارکیٹ میں آپ کو دوبارہ لگا دوں گا، یا آج رات کو ٹائم ملا تو پھر شیئر کر دوں گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.